इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। मैंने हंस कर उसे छेड़ा। ये यकीन पहले भी था, लेकिन इन बदमाशों के तेज तरीन अंजाम ने मुझे तजव्वुज़ में डाल दिया था। उसने खिफत से जवाब दिया, हो सकता है कि यह मेरी और तुम्हारी आखिरी मुलाकात हो। आज रात हम इस काम पर रवाना हो जाएंगे जिसके लिए कराची से निकले हैं। वो चौंक पड़ा। नहीं, ये कैसे हो सकता है? फरजाना सख्त नाराज हो जाएगी। वो तुम्हारी दावत की तैयारियों में मसरूफ है। मैं यही कहना आया था कि आज रात का खाना तुमको और बेगम साहिबा को हमारे घर पर खाना है। दावत खाए बगैर तुम लाहौर से नहीं जाओगे। मजबूरी है। मैंने उसके शाने पर हाथ रखकर नरमी से समझाया। रात के अंधेरे में हमें सरहद पार निकलना है। यह बंदोबस्त दूसरे लोग करेंगे। तुम समझ सकते हो कि ऐसे मामलात कितने पेचीदा होते हैं। तयशुदा प्रोग्राम से जरा भी इनहिराफ मुमकिन नहीं है। उसका चेहरा उतर गया। सरहद पार जाने वालों को कोई नहीं रोक सकता। तुमने मुख्तसर सी बात बताकर मेरे दिलो दिमाग में हलचल मचा दी है। इस राह के मुसाफिरों को ज़्यादा राह के तौर पर पुरखुलूस दुआओं की सबसे ज्यादा जरूरत होती है। इसकी अकीदत से लबरेज निगाहें मेरे चेहरे पर जम कर रह गई थी। ये दुआएं ही हम सबको चला रही हैं, वरना हमारे करतूत वही हैं जिनका मुजाहिरा चौधरी अजमत करता रहा है। खुद को इस मलऊन से ना मिलाओ। तुम एक अजीम आदमी हो। हम लोग अपने बारे में कोई नाज नहीं करते, मगर मैं अपने और अव्वल खान के बारे में बहुत आजिजी से कह सकता हूँ कि हम लोग दानिस्ता कभी किसी गलत काम में मुलव्विस नहीं हुए। इस सरजमीन पर कुछ ऐसे लोग जरूर बाकी हैं जिनके दम कदम से यहाँ का कारोबार चल रहा है। आज रात तुम चले जाओगे। क्या मैं जान सकता हूँ कि होटल से तुम्हारी रवानगी किस वक्त होगी? हमारी रवानगी का इन्हिसार आगे से तय होने वाले प्रोग्राम पर है। शाम 7 बजे के बाद हम किसी भी वक्त होटल छोड़ देंगे। फिर मैं 6 बजे से पहले फरजाना को साथ लेकर आऊंगा। वो तुम दोनों की बहुत गर्विदा है। तुम लोगों से उसकी अलविदाई मुलाकात न हो सकी तो वो कई दिनों तक मलूल और अफसुर्दा रहेगी। उसने बहुत इश्तियाक से कहा। मैंने अपने दिल में उसके लिए एहतराम और हमदर्दी के जज्बात महसूस करते हुए धीरे से जवाब दिया, फरजाना से मेरा सलाम कहना और उसे यहाँ न लाना। राजदारी तुम्हारे लिए कोई अजनबी लफ्ज नहीं है। रवानगी तक हम हर एक से अलग थलग और दूर रहना चाहते हैं। तुम्हें इल्म होगा कि लाहौर में रा के एजेंट अक्सर आते जाते रहते हैं। वो सर हिला कर रह गया। रा के बाकायदा एजेंट कम होंगे, लेकिन मुखबरों की तादाद खासी है। सरहदों के करीब वाक़े शहरों और आबादियों में यह मसला हर वक्त दरपेश रहता है, मगर बकाए बाहमी के नजरिए के तहत हम उन्हें नजरअंदाज करने पर मजबूर होते हैं। वो हमारे मुखबरों को भूले रहते हैं। वो मजीद कुछ देर बैठा इधर उधर की बातें करता रहा। हमारी अचानक रवानगी की खबर सुनकर वो उदास हो गया था। चाहते हुए मुझसे नहायत करमजोशी से बगलगीर हुआ। मैंने उसको पूछ थपथपाते हुए कहा, अपना दिल छोटा ना करो यार। हम हमेशा के लिए वहां हिजरत नहीं कर रहे। कुछ दिनों में अपना मिशन पूरा करके वापस आएंगे तो तुम्हारी कई दावतें भी कबूल कर लेंगे। अपने होठों पर अफसुर्दा मुस्कुराहट लिए वो कमरे से निकल गया। उसे मेरी रफाकत मुख्तसर रही थी। उसने आंखें बंद करके मेरे मशवरों पर अमल नहीं किया था। उसके बावजूद उसके इखलाक और किरदार ने मुझे मुतासर किया था। उससे मुलाकात के बाद मेरे दिलो दिमाग में स्पेशल टास्क फोर्स की अजमत का नक्श कुछ और गहरा हो गया था। मैं एक बार फिर अपने कमरे में तन्हा रह गया और अपने जहन में गुजरे हुए वाकयात का आदा करने लगा। लाहौर से रवाना होने से पहले मैं अव्वल खान से बात करने का ख्वाहा था। कोई अहम बात याद आ जाती तो मुझसे तबादला ख्याल में शामिल कर सकता था। मैंने नाश्ता देर से किया था, इसलिए 2 बजे तक भी इश्तिहा बेदार न हो सकी। मुझे मालूम था कि ज्यादा ताखीर की सूरत में होटल का किचन बंद हो जाएगा और मुझे लंच गोल करना पड़ेगा, जबकि रात के खाने के बारे में कोई बात ही यकीन नहीं थी। अगर शाम के 7-8 बजे कूच करना पड़ता तो भारत की सरजमीन पर पड़ाव की नौबत आने तक खाने पीने के बारे में सोचना मुहाल था। मैंने रूम सर्विस वालों को अपने लिए कोफ्तों का आर्डर दे दिया। मैं बदस्तूर बिस्तर पर दराज रहा। इस दौरान में नाश्ते के बर्तन उठा लिए गए। लंच की ट्रे मेज पर रख दी गई। इस वक्त तक मेरा खाने का मूड नहीं बना था। वेटर ने जाने से पहले काब का ढक्कन उठाकर दोबारा बंद कर दिया और कमरा कोफ्तों की खुशबू से भर गया। शायद वो वेटर का कोई आजमूदा पेशा वराना हरबा था। उसके बाहर जाने के बाद मैं चंद मिनट के लिए भी मसहरी पर दराज नहीं रह सका। कोफ्तों की खुशबू नतनों में आते ही मेरी भूख यकायक बेदार हो गई थी। मैंने बिस्तर छोड़कर खाने की इब्तदा की। अभी मैं फारिग भी नहीं होने पाया था कि फोन की घंटी बजने लगी। मैंने नैपकिन से हाथ साफ करते हुए कुर्सी छोड़ी और रिसीवर उठाकर कान से लगा लिया। होटल की खुश आवाज ऑपरेटर ने बताया कि मेरे लिए कराची से अव्वल खान की कॉल थी। मेरे इमाम पर उसने फौरन कॉल मुझे मुंतकिल कर दी। रवानगी का प्रोग्राम तय हो चुका है, लेकिन मुझे भनक भी नहीं मिली। रवानगी का प्रोग्राम तय हो चुका है, लेकिन मुझे भनक भी नहीं मिलने दी कि कब जा रहे हो।
اول خان نے شکوہ کیا۔ تمہیں بتائے بغیر میں لاہور چھوڑنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ میں نے منہ میں موجود لقمہ نگلنے کے بعد کہا، معلوم ہوتا ہے کہ تم کھانا کھا رہے تھے۔ میرے دہانے سے پیدا ہونے والی آوازیں سن کر اس نے تبصرہ کیا، ہاں لنچ ہو رہا ہے، اس کے بعد تم سے رابطہ کرتا۔ میں اپنی بات پوری نہیں کر سکا۔ پہلے تم اطمینان سے اپنی شکم سیری کر لو، میں تھوڑی دیر بعد دوبارہ فون کر لوں گا۔ اس نے درمیان سے میری بات اچک لی، نہیں میں فارغ ہو چکا ہوں، یہ بتاؤ کہ اس وقت تم کہاں ہو؟ سلطان شاہ کہاں ہے؟ میں تمہارے گھر سے بات کر رہا ہوں۔ سلطان شاہ شکوہ کر رہا ہے کہ تم اس سے بھولے ہوئے ہو۔ پہلے اس سے بات کرا دو تاکہ اس کا شکوہ دور ہو جائے۔ تنہائی کی ایک رات بھی نہیں گزری کہ اس نے شکایتیں شروع کر دی۔ ویرا کے یہاں پہنچنے پر میں نے خود اسے اطلاع دی تھی۔ شاید اس وقت وہ نیند کی پینک میں تھا، میری اس کال کو بھول گیا۔ مجھے صوف والی کال یاد ہے، ریسیور میں سلطان شاہ کی آواز آئی۔ شاید میرا آخری فکرہ اول خان کے بجائے اس نے سنا تھا۔ مجھے اکیلا رہنے کی عادت نہیں ہے، کبھی کبھی مجھے فون کرتے رہا کرو۔ تمہیں وقت نہ ملے تو یہ ذمہ داری غزالہ کو سونپ دو۔ تمہیں یہ عادت ڈال لینی چاہیے کیونکہ آج رات ہم آگے روانہ ہو رہے ہیں۔ 5 روز فون کرنا ممکن نہیں ہوگا۔ اوہو، اتنی جلدی پروگرام طے ہو گیا؟ ہمارا اندازہ تھا کہ ہیومن سوسائٹی کی وجہ سے تم کو لاہور میں رکنا پڑے گا۔ وہ معاملہ جلال نے سنبھال لیا ہے، ہم یہاں بلا وجہ وقت برباد نہیں کریں گے۔ یہ بتاؤ کہ جہانگیر اپنے ماموں سسر کے بارے میں کچھ جاننے کے لیے مجھ سے رابطہ کر بیٹھے تو مجھے کیا کہنا چاہیے؟ وہ ایک اہم نکتہ تھا جو اسے یاد آ گیا تھا۔ میں نے بس لمحہ بھر کے لیے سوچا اور جواب دیا، انجان بنے رہنا، ہماری لاہور میں موجودگی کے پردہ پوشی کی ضرورت نہیں، کیونکہ میں غزالہ کے ساتھ سلمہ سے مل چکا ہوں۔ اس وقت وہ اپنے ماموں کے گھر میں موجود تھی۔ تمہیں معلوم ہے کہ جہانگیر آسانی سے جان چھوڑنے والوں میں سے نہیں ہے۔ وہ یہ بات تسلیم نہیں کرے گا کہ تم لاہور میں ہوتے ہوئے چودھری عظمت کے قصے سے بے خبر تھے۔ وہ اپنی بیوی کے رشتہ داروں کی بے عزتی کر کے خوشی محسوس کرتا ہے۔ اس کو اپنی ہانکنے دو، تم کو اسی کہانی پر جمع رہنا ہے جو میں بتا چکا ہوں۔ لاہور بہت بڑا شہر ہے، یہ ضروری نہیں کہ میں وہاں پیش آنے والے ہر واقعے سے باخبر رہوں۔ تمہارے لیے آج کا دن ذرا مشکل ہے، کل کے اخباروں میں پوری کہانی آ جائے گی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اپنی بیوی کے ایما پر اس نے لاہور کی طرف دوڑ لگا دی ہو۔ اپنی بیوی پر احسان جتانے کے چکر میں وہ اتنا بدحواس ہو رہا ہوگا کہ کراچی کو بھول کر مجھے لاہور میں تلاش کر رہا ہوگا۔ سلطان شاہ ہنس پڑا، تو تمہارا اتنا مخلص دوست ہے اور تم بے دردی سے اس کا مضحکہ اڑا رہے ہو؟ میں مضحکہ نہیں اڑا رہا، حقیقت بیان کر رہا ہوں۔ اب تم اس کی زیادہ وکالت نہ کرو، جو کچھ بتا رہا ہوں اس کے مطابق عمل کرو گے تو سکھی رہو گے، ورنہ جہانگیر فون کر کر کے تمہاری زندگی اجیرن کر دے گا۔ میری طرف سے فی امان اللہ۔ اب فون اول خان کو دے دو۔ سلطان شاہ نے مجھے خدا حافظ کہہ کر فون کا ریسیور اول خان کے حوالے کر دیا۔ تم نے ان کی پوری کہانی تو سن ہی لی ہوگی، اول خان نے پوچھا۔ اس نے خاصے گل کھلائے ہیں؟ کون ہے؟ میں نے روا روی اور بے دہانی میں پوچھا۔ سچ یہ ہے کہ اس وقت وہ نام میرے ذہن سے نکلا ہوا تھا۔ کمال ہے، شام کو تمہاری روانگی اور تم اپنی ہم سفر کا نام بھولے ہوئے ہو۔ اس کا پاسپورٹ مس ان کاویل کے نام سے بنا ہے، سب یاد ہے، لیکن اس وقت میرا ذہن کہیں اور بھٹکا ہوا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ جہانگیر سے اگلی ملاقات میں اس کے ماموں سسر کے انجام پر اسے اظہار ہمدردی کرنا مناسب ہوگا یا وہ مبارکباد ملنے پر زیادہ خوشی کا اظہار کرے گا۔ تم دونوں کے مراسم بہت گہرے اور پرپیچ ہیں، اس کی دماغی ساخت کو تم بہتر طور پر سمجھ سکتے ہو۔ میں کوئی مشورہ نہیں دوں گا۔ ان کاویل کے بارے میں تم کیا کہہ رہے تھے؟ میں نے جہانگیر کا ذکر وہیں ادھورا چھوڑ دیا۔ اسے کل شام تک چند گھنٹوں کی مدت میں جان کو فون کیے تھے۔ میں نے اول خان کی بات درمیان سے اڑا دی، وہ مجھے بتا چکی ہے، اس کی حرکت احمقانہ تھی۔ میں تمہیں یہ بتانا چاہ رہا تھا، اس نے میرا تبصرہ سننے کے بعد زور دے کر کہا، ویرا کی وہ تدبیر 100% کارگر رہی ہے۔ آج جان غائب ہے، دفتر اور گھر میں فون کی گھنٹیاں بج رہی ہیں، کوئی جواب نہیں مل رہا۔ کیا تم نے اسے فون کیا تھا؟ میں نے چونک کر قدرے ترش لہجے میں پوچھا۔ کہاں سے کال کی تھی؟ مظہر خان، میں اتنا احمق نہیں ہوں۔ اول خان کی مزاحیہ آواز سنائی دی۔ ویرا نے 3 بار مختلف پبلک بوتھ استعمال کر کے اسے پریشان کیا تھا۔ میں نے بھی پبلک بوتھ استعمال کیے تاکہ اس کے نمبر پر آبزرویشن لگا ہوا ہو، تب بھی کال کرنے والے کا سراغ نہ مل سکے۔ رابطہ ہو جاتا تو میں اس کی آواز سنتے ہی ایک ہذیانی کہکا لگا کر فون بند کر دینے کا ارادہ رکھتا تھا، مگر اس کی نوبت نہیں آئی۔ ہو سکتا ہے کہ وہ دانستہ فون نہ سن رہا ہو۔ تم کیسے کہہ رہے ہو کہ ویرا کی تدبیر کارآمد رہی ہے؟ سچ یہ ہے کہ ویرا کی بچکانہ ترکیب کی کامیابی کی غیر مصدقہ خبر سن کر مجھے ذہنی کوفت ہوئی تھی۔ میری دانست میں ایک سفارتکار اتنا بے وقوف نہیں ہو سکتا تھا کہ 3 گمنام بلکہ دھمکی امیز فون کالز ملنے پر اپنا گھر اور دفتر چھوڑ کر کہیں رفو چکر ہو جائے۔ جان اسمتھ صرف سفارتکار ہی نہیں، CIA کا اعلیٰ افسر بھی تھا۔ تمہیں معلوم ہے کہ میں غیر ذمہ دارانہ باتوں سے گریز کرتا ہوں، اول خان فون پر کہہ رہا تھا۔ میں نے دوسرے ذرائع سے بھی تصدیق کر لی ہے، وہ پچھلی رات سے اپنے گھر اور دفتر سے غائب ہے۔ ممکن ہو تو تم اپنے طور پر مزید چھان بین کر سکتے ہو۔ میرے پاس چھان بین کا وقت کہاں ہے؟ اب نئی دہلی پہنچنے کے بعد پتہ چلے گا
کہ وہ وہاں پہنچا ہوا ہے یا کراچی یا اسلام آباد میں کہیں روپوش ہے۔ گفتگو کی ابتدا میں اول خان بہت تکلف سے کام لے رہا تھا، مجھے فون پر بات کرنے کی بجائے کھانا کھانے کا مشورہ دے رہا تھا، لیکن باتوں کا سلسلہ چل نکلا تو وہ یہ بھی بھول گیا کہ میں نے اپنے منہ میں موجود لقمہ نگلنے کے بعد پانی نہیں پیا تھا۔ مجھے اپنے حلق اور سینے میں ہلکی سی جلن کا احساس ہو رہا تھا، لیکن مروت میں بھی خاموش تھا۔ آخرکار ہماری باتیں ختم ہو گئیں۔ اول خان نے سفر کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے فون کا سلسلہ منقطع کر دیا۔ 5 بجے وہ دونوں واپس لوٹ آئیں۔ تاریخی عمارات کی سیر میں ہمیشہ بہت پیدل چلنا پڑتا ہے۔ وہ دونوں تھکن سے نڈال تھیں۔ ویرا مجھے اپنا چہرہ دکھا کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ غزالہ بھی تیز شاور کے نیچے طویل غسل کی شدید ضرورت محسوس کر رہی تھی۔ ان دونوں کے لوٹ آنے کے باوجود میں ایک مرتبہ پھر تنہا رہ گیا۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد ہم تینوں یکجا ہو سکے۔ چائے نوشی کے دوران میں وہ دونوں لاہور کی عام شہری زندگی کے بارے میں اپنے تجربات اور مشاہدات دہرا رہی تھیں، جن میں دلچسپی کا خاصا عنصر موجود تھا، مگر میں ان کی باتوں پر اپنی توجہ مرکوز نہیں کر سکا۔ روانگی کا متوقع وقت قریب آنے کے ساتھ ساتھ میرے اعصاب پر ہلکا سا تناؤ طاری ہوتا جا رہا تھا۔ اہم اور خطرناک مہمات کے آغاز سے پہلے میری چھٹی حصہ ہمیشہ مجھے یوں ہی چوکنا کر دیتی تھی۔ میرے پاس اپنے ذاتی استعمال کے 3 جوڑوں کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اپنی دن بھر کی سرگرمیوں کے جائزے کے بعد ویرا مجھ سے مخاطب ہو کر بولی، تم اس سفر پر اپنے ساتھ کیا کیا لے کر جانے کا ارادہ رکھتے ہو؟ ایسا نہ ہو کہ آخری لمحات پر ہم کوئی چیز بھول جائیں۔ سارا بوجھ میرے اوپر نہ لا دو، اپنی ضروریات کا تعین خود کرو، کیونکہ تم کو ہم دونوں سے الگ رہنا ہے۔ بیزار ہونے کی ضرورت نہیں، میں تم سے مشورہ طلب کر رہی تھی۔ جہاز پر سوار ہونے سے پہلے ہونے والی تلاشی کے اندیشے سے میں کوئی ہتھیار اپنے ساتھ نہیں لائی۔ ویرا نے میرے جواب پر بد کے بغیر کہا، آپس میں مشورہ کر کے ہم بہتر تیاری کر سکتے ہیں۔ شاید تمہیں علم ہوگا کہ تمہاری طرح ہم بھی جہاز سے آئے ہیں اور اسی خدشے کی وجہ سے کوئی آتشی ہتھیار اپنے ساتھ نہیں لا سکے۔ میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، لیکن آتشی ہتھیار ناگزیر ہیں۔ جلال ان کا بندوبست کرے گا یا پھر بھارت میں ان کے حصول کا کوئی ذریعہ تجویز کرے گا۔ اس وقت تم چبا چبا کر باتیں کر رہے ہو، ویرا مجھے گھورتے ہوئے بولی۔ کیا تمہیں ہم دونوں کا باہر جانا ناگوار گزرا ہے؟ میں طنز نہیں کر رہا تھا۔ جب سے تم آئی ہو ہم غیر ضروری باتوں اور مصروفیات میں الجھے ہوئے ہیں۔ تم ان باتوں کا پہلے خیال آنا چاہیے تھا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمہاری اپنی تیاری مکمل ہے۔ تم کیا کیا ساتھ لیے جا رہے ہو؟ بیم گن، CSD اور زہریلے کیپسولوں والی چند انگوٹھیوں کے علاوہ ذاتی استعمال کا مختصر سا سامان ہے۔ کراچی میں تم نے وہ سب دیکھ لیا تھا۔ بیم گن اور 2 انگوٹھیاں مجھے دے دو، ویرا نے مطالبہ کیا۔ باقی بندوبست میں خود کر لوں گی۔ وہ ایک انار 2 بیمار والا معاملہ تھا۔ ہر قسم کے دھماکے اور شور شرابے سے محفوظ بیم گن کی افادیت ہر شک و شبے سے بالا تر تھی۔ کراچی سے روانہ ہوتے ہوئے ویرا کی انفرادی ضروریات میرے ذہن میں نہیں تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ بیم گن کو اپنے آخری ہتھیار کے طور پر ہر دم اپنے ساتھ رکھوں گا۔ اسے تھوڑی سی بحث ہوئی اور پھر میں نے بیم گن اس کے حوالے کرنے پر اپنی رضامندی ظاہر کر دی۔ وہ عورت ذات تھی اور دشمن کی سرزمین پر اسے اکیلا رہ کر کام کرنا تھا۔ 6:30 بجے ویرا اپنے کمرے سے سامان بیگ میں سمیٹ کر لے آئی۔ وقت گزرنے کے ساتھ رفتہ رفتہ وہ دونوں بھی انتظار کے اضطراب کا شکار ہوتی جا رہی تھیں۔ ان کے چہروں پر سنجیدگی پھیل گئی تھی، نگاہوں سے فکر مندی مترشح تھیں اور زبانیں سست پڑ گئی تھیں۔ ہم تینوں کی نظریں بار بار وال کلاک کی طرف اٹھ رہی تھیں، جس کی سوئیاں اپنی مقررہ رفتار سے سفر کر رہی تھیں، مگر کم از کم مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اس روز وقت کی رفتار مان پڑ گئی ہو۔ خدا خدا کر کے 7 بجے، لیکن دروازے پر کوئی دستک ہوئی نہ فون کی گھنٹی بجی۔ ایسا نہ ہو کہ جلال اسلام آباد میں پھنس گیا ہو۔ 7:15 بجے غزالہ کے سفر کا پیمانہ لبریز ہونے لگا۔ آپ نے بتایا تھا کہ ہیومن سوسائٹی کے سربراہ والا معاملہ خاصا نازک ہو گیا ہے، اس پر جلال نے ہاتھ ڈالا ہے، اب اپنے اقدام کے دفاع کی ذمہ داری بھی اسی کے سر ہوگی۔ ایسی بات ہے زبان سے نہ نکالو، ویرا نے اسے ٹوک دیا۔ روانگی کی پوری تیاری کے باوجود وہ نہ آیا تو سخت کوفت ہوگی۔ اسے خود بھی احساس تھا کہ وہ بہت برے چکر میں پھنسا ہوا ہے، میں نے بتایا۔ اس کے باوجود اس نے آنے کا یقین دلایا تھا۔ کوئی بہت ہی انہونی یا ناگزیر بات ہو گئی تو وہ رکے گا، ورنہ آج ضرور آئے گا۔ ہم وقت گزارنے کے لیے اپنی اپنی کیا سرائیاں کرتے رہے۔ مجھے یوں معلوم ہو رہا تھا جیسے ہمیں باندھ کر وہاں بٹھا دیا گیا ہو۔ جلال نے 7 بجے کے بعد کا وقت دیا تھا۔ 7 بجے ہوئے آدھے گھنٹے سے زیادہ مدت گزر چکی تھی۔ 12 گھنٹے بعد بھی 7 بجے کے بعد کا وقت ہوتا۔ کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ وہ کب ہم سے رابطہ کرتا۔ تم اسلام آباد فون تو کر لو۔ کچھ دیر بعد ویرا نے اچانک مجھ سے کہا، پتہ چل جائے گا کہ وہ وہیں ہے یا نکل چکا ہے۔ نچلے عملے کے لیے اسلام آباد کے دفتری اوقات شام 5 بجے تک ہوتے تھے، لیکن ضرورت پیش آ جانے پر اعلیٰ افسران اپنے ذاتی عملے کے ساتھ دیر تک دفاتر میں موجود رہتے تھے۔ میں خود جلال اور رحمان سے دفتری اوقات کے بعد بھی بات کر چکا تھا۔ مجھے ویرا کا مشورہ مناسب لگا۔
मगर मैंने उस पर अमल दरामद का इरादा 8:30 बजे तक मुलतवी कर दिया। अगर इस्लामाबाद में चौधरी अजमत की वजह से कोई हलचल थी तो जलाल को 8:30 बजे भी वहीं कहीं होना चाहिए था। ठीक 8 बजे फोन की घंटी यकायक बज उठी। मैंने फौरन रिसीवर उठा लिया। इस बार ऑपरेटर ने जलाल की कॉल की नवीद सुनाई और फिर कॉल मुझे दी थी। मैं 8:30 बजे तुमसे आ मिलूंगा। रिसीवर पर जलाल की दबी दबी और पुरजोश आवाज सुनाई थी। तुम लोग हिसाब करके अभी होटल छोड़ दो और बाहर निकल कर लोअर माल की तरफ धीरे धीरे चलना शुरू कर दो। मैं खुद तुम्हें देखकर गाड़ी रोक लूंगा। तुम लाहौर में हो या इसके मुजाफात से गुजर रहे हो? मैंने मुतजस्सिस लहजे में सवाल किया। मैं लाहौर में हूं, मेरे पास वक्त कम है। यह बताओ कि तुम्हारे लिए सामान लेकर पैदल चलना मुश्किल तो नहीं होगा? हमारे पास हल्के पुल्के दस्ती थैलों के सिवा कुछ नहीं है। हम अभी होटल छोड़ देते हैं। मैंने उसकी आवाज में पोशीदा हैजान का अंदाजा करके उससे मजीद कोई सवाल करने का इरादा तर्क कर दिया और जवाब देने में भी इख्तिसार से काम दिया। गुड, उसकी तरफ से जवाब आया। तुम निकल आओ, मैं पहुंचता हूं। उसका फिक्रा मुकम्मल होते लाइन बेजान होगी। इन दोनों की इस्तफसार तलब निगाहें मेरे चेहरे पर जमी हुई थी। इन्होंने ये अंदाजा लगा लिया था कि फोन पर दूसरी तरफ जलाल बोल रहा था, मगर मेरे एक तरफा मुकालमे सुनकर इन्हें सही अंदाजा नहीं हो सका कि फौरी तौर पर होटल छोड़ने की क्या जरूरत पेश आ गई थी। वो कहाँ है? होटल छोड़कर हम कहाँ जाएंगे? मेरे कुछ बताने से पहले वीरा सवाल कर बैठी। होटल छोड़कर हमें माल रोड की तरफ चलना है। वो 8:30 बजे कहीं भी हमसे आ मिलेगा। मैंने तपाई पर मौजूद फहरिस्त देखकर होटल के कैशियर को इंटरकॉम पर हदायत की कि वो फौरी तौर पर दोनों कमरों का हिसाब बना दे। वीरा पहले ही अपने कमरे से दस्तबरदार हो चुकी थी। हमने अपने कमरे पर ताहिराना नजरें दौड़ाई। गजाला ने ड्रेसिंग टेबल की तराजें वगैरह देखी और हम कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर निकल ही रहे थे। इस फ्लोर के अमले का निगरान मौजूद हुआ। जा रहे हैं सर? उससे मुस्कुराकर खुश इखलाकी से पूछा। शायद इसे नीचे से इंटरकॉम पर दोनों कमरों के बारे में बता दिया गया था। हमारी चाबी दरवाजे के कुफल में लगी हुई थी। वीरा ने अपने कमरे की चाबी उसके हवाले की और हम तीनों लिफ्ट की तरफ बढ़ गए। गजाला ने चलते चलते अपने पर्स से 100 रुपए का एक नोट निकाल कर हक खिदमत के तौर पर उसके हवाले कर दिया। होटल से रवाना होने में हमने बहुत तेजी दिखाई और वक्त बचाने की हर मुमकिन कोशिश की, मगर फिर भी होटल के अहाते से निकलकर माल रोड पर पहुंचने तक हमें 8:15 बज चुके थे। दोनों कमरों में फराहम की जाने वाली खिदमात और फोन सर्विसेज वगैरह के बिल में शमूलियत में चंद मिनट सर्फ हुए। वाजबात की रकम हमने नकद अदा कर दी और अमले के पोर्टर को कोई बोझ न उठाने के सिले में टिप देकर बाहर निकलते चले गए। होटल के कमरों के बंद और मखसूस माहौल से खुली फिजा में आते ही मेरा ज़हन सुबक हो गया। आज़ादी और किसी पेशकदमी की उम्मीद ने मेरे पूरे वजूद में तवानाई की एक नई लहर तोड़ा दी थी। ज़हन से सारे वसवसे दूर हो चुके थे और मुझे पूरी उम्मीद हो गई थी कि इस रात का कुछ हिस्सा हम भारतीय सरजमीन पर गुजारेंगे। इस वक्त मैं एक खास ज़हनी कैफियत से दो चार था। मुझे माल रोड पर रवां दवां जिंदगी के आसार हमेशा से कहीं ज्यादा खूबसूरत और जानदार नजर आ रहे थे। बेयकीनी के अनजान रास्तों पर सफर करने से पहले मुझे ऐसा मालूम हो रहा था जैसे लाहौर बल्कि पूरे पाकिस्तान का हुस्न और जिंदगी का निखार माल रोड पर उतर आया हो। मैं मशहूर अंदाज में इधर उधर देखता हुआ धीरे धीरे आगे बढ़ता रहा। मेरे ज़हन के किसी हिस्से में तारीख और उजाड़ सरहदी वीराने नाच रहे थे जिनसे हमें कुछ देर बाद गुजरना था। तुमने अब तक ये नहीं बताया कि वो हमें माल रोड से उठाकर सीधा वागा की तरफ ले जाएगा या दरमियान में कोई और मंजिल भी होगी। कुछ दूर तक खामोशी से चहलकदमी करने के बाद वीरा ने फिक्रमंदाना आवाज में पूछा। इस सवाल का जवाब मुझे भी मालूम नहीं है। उसने जो कुछ बताया था वो मैं दोहरा चुका हूं, मगर एक बात जरूर कहूंगा, क्या वागा और अटारी का ख्याल अपने जहन से झटक दो। हम उस मारूफ रास्ते से भारत में दाखिल नहीं होंगे। तारीख सरहदी पट्टी अबूर करने से पहले हम अपने फौजियों की गोलियों की जद में भी आ सकते हैं। गजाला ने धीमी आवाज में खदशा जाहिर किया। ये इम्कान भी है, मैंने इकरार किया। देखना यह है कि इन खतरात से बचने के लिए जलाल ने क्या बंदोबस्त किया है। वह पहले भी अपने आदमियों को इस रास्ते से भारत भेजता रहा होगा। गजाला ने उम्मीद का इजहार किया। अपने लबो लहजे से वो कुछ सहमी हुई मालूम हो रही थी। इस बारे में भी मैं अंधेरे में हूं। मैंने आंख बंद करके उस पर भरोसा किया है। तुम दोनों में से किसी के दिल में कोई बदगुमानी पैदा हो रही हो तो वो इसी वक्त वापस लौट सकता है। मुझे उससे कोई शिकायत नहीं होगी, मैंने दो ठोक लहजे में कहा। आप कैसी बातें कर रहे हैं? गजाला शिकायती लहजे में बोली। मुझे अपनी जान से ज्यादा आपकी फिक्र है। मुझे वीरा की जान भी बहुत अजीज है। जलाल पर भरोसा करने का यह मतलब नहीं कि हम अपनी सलामती के बारे में सोचने के हक से दस्तबरदार हो चुके हैं। अब हमें वापसी तक खतरात ही में से गुजरना है। हथियारों के बारे में अभी तक कुछ नहीं बना। वीरा ने नया शोशा छोड़ दिया। ये सब बातें बेसूद हैं। जलाल के आ जाने के बाद ही हमें इन सवालों के जवाबात मिल सकेंगे, मैंने खफगी से जवाब दिया। वीरा चुप हो गई। हमें जलाल ने वक्त दिया हुआ था। माल रोड के किनारे टहलते हुए हम तीनों बार बार अपनी घड़ियां देख रहे थे। फिर मुकर्रर वक्त से चंद मिनट पहले हमें पीछे से आने वाली रोशनियों से शुबा हुआ जैसे कोई गाड़ी हम पर चढ़ने वाली हो। हम तीनों सड़क से उछलकर फुटपाथ पर हो गए।
आने वाली एक बड़ी पजीरो थी जिसकी रफ्तार कम हो रही थी। वो गाड़ी इस वक्त सड़क के इंतहाई बाएं हिस्से पर रवां थी। मैं चलते चलते रुक गया। अगले में 5 दरवाजों वाली वो नीली पजीरो हमारे करीब रुक गई। पैसेंजर सीट पर जलाल बराजमान था। सख्त और खुरदरे चेहरे वाला एक सादा पोश शख्स पजीरो के स्टीयरिंग व्हील पर नजर आ रहा था। जलाल ने हाथ का इशारा किया और हम तीनों पिछला दरवाजा खोलकर तेजी से पजीरो की अकबी नशिस्त पर सवार हो गए।